अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम इस प्रोग्राम में आपको बताएंगे फ़ौज में बड़े पैमाने पे तरक्कियों, तबादलों और तकर्रियों के हवाले से और कई अहम पोजीशन से जो सीनियर अफसरान हैं वो रिटायर भी हो रहे हैं। पहले हमने चंद रोज़ पहले एक प्रोग्राम में आपको बताया था कि 6 जो लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे के लोग हैं, जिसमें कोर कमांडर कराची भी शामिल हैं, वो रिटायर हो रहे हैं 10 दिसंबर तक इस साल। और तकरीबन 13 के करीब मेजर जनरल हैं जो फरवरी में रिटायर हो रहे हैं। तो अब ज़ाहिर है कि उनकी रिप्लेसमेंट्स अभी आएंगी, तो इस सिलसिले में तफसील के साथ आपके साथ जो है वो मालूमात शेयर करते हैं। और आइंदा चंद रोज़ में जो है इस तरह की आपको नोटिफिकेशन भी जारी होने की तवक्को है, जिसमें नए लोगों की तरक्कियाँ होंगी, तकर्रियाँ होंगी और रिटायरमेंट के हवाले से जो है वो चीज़ें आएंगी। अब प्रोग्राम को आगे चलाने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि जिन दोस्तों ने पहली बार देख रहे हैं या पहले सब्सक्राइब नहीं किया हमारा चैनल, तो उसको सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को भी दबा दें ताकि आइंदा अपलोड होने वाली वीडियो आपको पहले ही पता चल जाए। तो दोस्तों, जो है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। तो पहले तो आपको ये बता रहे हैं कि ये जो चीज़ें हैं फ़ौज में, ये मामूल की बात है। ज़ाहिर है किसी भी इदारे में ओवर द ईयर्स जो है वो जिस तरह चीज़ें होती हैं, तो वो एक कोई बड़ी बात नहीं है, कोई रूटीन के ही मामलात हैं। लेकिन जो इम्पोर्टेंट इन चीज़ों की इम्पोर्टेंस इस वजह से है कि आज भी बिलावल भुट्टो ने गिलगित में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें कह रहे हैं कि जनवरी का मेहमान है इमरान खान, और मरियम नवाज़ भी यही बात कर रही है कि जनवरी तक चला जाएगा। तो ये जो पॉलिटिकल चेंज को वो कर रहे हैं, तो हो सकता है कि वो एक उसका जो पहलू है वो ये भी हो कि फ़ौज में जो तबादले होने हैं, नए लोग आएंगे। ज़ाहिर है कि नए लोग आते हैं तो फिर नई सोच के साथ जो है वो आगे चलते हैं। तो बहरहाल और तो कोई ऐसी अपोजिशन की जानिब से जो कहते हैं कि जनवरी में चला जाएगा, तो और कोई वजह ऐसी जो है वो समझ नहीं आती। तो बहरहाल ये जो हो रही हैं तबादले, ये दिसंबर में जो 10 दिसंबर तक 6 लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे वाले अफसर रिटायर हो रहे हैं। उनमें जो कराची के कोर कमांडर हैं हुमायूं अजीज़ साहब, वो भी रिटायर हो रहे हैं। और कोर कमांडर मुल्तान हैं मोहम्मद नईम अशरफ, वो भी रिटायर हो रहे हैं 10 दिसंबर को। और एनडीएमए के जो चेयरमैन हैं मोहम्मद अफजल साहब, जो आजकल कोरोना में हैं, अल्लाह उनको सेहत दे, तो वो भी 10 दिसंबर को जो है रिटायर हो जाएंगे। इसी तरह इंस्पेक्टर जनरल ट्रेनिंग पे लेफ्टिनेंट जनरल शेर अफगन हैं, तो वो भी 10 दिसंबर को रिटायर हो रहे हैं। और जो इनका स्ट्रेटजिक कमांड, जो न्यूक्लियर डिवीज़न है, प्लान डिवीज़न, स्पेशल प्लान्स डिवीज़न, उनके जो कमांडर हैं मोहम्मद इकराम, वो भी जो है रिटायर कर रहे हैं। और चेयरमैन पाकिस्तान आर्डीनेंस फैक्ट्री जो पीओएफ वाह वाला है, लेफ्टिनेंट जनरल बिलाल अकबर, वो भी रिटायर कर रहे हैं। तो बिलाल अकबर साहब सिंध में डीजी रेंजर्स भी रह चुके हैं, तो अभी जो है वो लेफ्टिनेंट जनरल हैं। तो वो ये 6 जनरल रिटायर होंगे, तो डेफिनेटली कि जो पाकिस्तान में मेजर जनरल के ओहदे वाले 6 अफसर हैं वो प्रोमोट होंगे लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पे। और जो इस वक्त मेजर जनरल के ओहदे पे लोग बैठे हुए हैं, उनमें से तकरीबन 2-2.5 दर्जन के करीब ऐसे अफसरान हैं जो सुपरसीड हो चुके हैं पहले ही। तो बहरहाल उनमें से जो है 13 के करीब ऐसे मेजर जनरल हैं जो 12 फरवरी 2021 को रिटायर कर रहे हैं। तो उनकी रिप्लेसमेंट भी आएगी, यानी कि नीचे से जो ब्रिगेडियर के ओहदे के अफसरान हैं उनकी भी तरक्की होगी। तो इस तरह तकरीबन कोई 20 से ज़ायद ब्रिगेडियर के ओहदे के लोगों की तरक्की ऊपर होगी मेजर जनरल के ओहदे पर, और 6-7 जो मेजर जनरल से ऊपर जाएंगे लोग। तो इसी तरह नीचे के रैंक जो है फिर कर्नल से जो ब्रिगेडियर की लेवल पे उनका प्रमोशन होगा एज ए ब्रिगेडियर। तो इसी तरह फिर आगे ये पूरा चेन जो है नीचे से चलता ऊपर आएगा। तो काफ़ी तादाद में जो है आर्मी के अंदर ये तरक्कियाँ होनी हैं, तकर्रियाँ भी होनी हैं। और जो गालिबन मेजर जनरल के ओहदे पे जो लोग इस वक्त बैठे हैं, जिनमें से आगे प्रोमोशन होगा लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे के लिए, तो उनमें जो है
اپنا جو سابق ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور صاحب ہیں، ان کا نام بھی ہے، لیکن ہوتے کون ہیں یہ تو آرمی چیف کا ڈسکریشن ہوتا ہے کہ پورا سروس ریکارڈ دیکھ کے پوری ان کی جو انٹیلیجنس رپورٹس ہوتی ہیں تو وہ ان چیزوں کو خاطر میں لاتے ہوئے وہ کریں گے۔ بہرحال آئندہ چند روز میں بہت سارے اس طرح کے نوٹیفیکیشن وغیرہ ہوں گے تو جس کے بارے میں آپ کو جو ہے اس سلسلے میں پتہ لگ جائے گا۔ تو بہرحال یہ بڑی امپورٹنٹ چینجز آ رہی ہیں، کافی تعداد میں ہیں اور مختلف رینک اینڈ فائل میں ہیں، تو آلموسٹ جو ہے یہ پورا ایک سلسلہ ہے۔ تو ظاہر ہے کہ جب اتنی چینجز آتی ہیں تو کسی بھی ادارے میں تو وہ کافی امپورٹنٹ ہوتی ہیں، اور پھر ظاہر ہے کہ اس پہ سب کی نظر بھی ہوتی ہے۔ اور آخر میں ہم تھوڑا سا ذکر پی ڈی ایم کا بھی کریں گے کہ پی ڈی ایم کے اجلاس میں جو ہے وہ پچھلا اجلاس میں تھوڑی تلخی ہو گئی تھی، اور محسن داوڑ صاحب اور مولانا فضل الرحمان کے درمیان جو ہے وہ تھوڑی تلخی ہوئی تھی۔ تو بیسیکلی تو مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ طعنہ دیا انہوں نے شاہد خاقان عباسی کو کہ آپ لوگ جو ہے وہ پریشر سسٹین نہیں کر پاتے۔ تو اس تناظر میں بات ہو رہی تھی کہ جو فاٹا کو مین اسٹریم میں لایا گیا تو اس پہ مولانا فضل الرحمان اس بات کے مخالف تھے کہ اس کو مین اسٹریم اس طرح جو ہے خیبر پختونخوا کا حصہ نہ بنایا جائے۔ تو اس پہ انہوں نے ان کو طعنہ یہ دیا کہ آپ نے ہم سے وعدہ کیا تھا کہ ایسا نہیں ہوگا، لیکن بعد میں جب آپ کو پریشر پڑا تو آپ نے کر دیا، تو آپ لوگ پریشر جو ہے برداشت نہیں کر پاتے۔ تو خیر اس دوران پھر محسن داوڑ نے بھی کہا کہ فاٹا کو مین اسٹریم میں لانا یہ قومی مفاد کا تقاضا ہے، اور اس کو جو ہے مولانا فضل الرحمان کے پوائنٹ آف ویو سے انہوں نے جو ہے ڈس ایگری بھی کیا۔ حالانکہ اس سے پہلے ہی وہ محسن داوڑ کو کہہ چکے تھے کہ آپ جو ہے وہ پی ٹی ایم کی نمائندگی نہیں کرتے، نہ ہی اس کے آپ سربراہ ہیں، تو پھر آپ کس حیثیت میں آتے ہیں؟ چونکہ پی ٹی ایم کا تو منشور یہ ہے کہ وہ الیکشن کی پالیٹکس میں یقین ہی نہیں کرتے۔ تو بہرحال محسن داوڑ اور علی وزیر جو ہیں وہ دونوں انڈیپینڈنٹ حیثیت میں الیکشن لڑ کے آئے تھے، پھر بعد میں انہوں نے عمران خان صاحب کو ووٹ بھی دیا تھا، پھر کچھ معاملات پہ ان کی نہ بنی اور وہ پھر علیحدہ ہو گئے تھے۔ تو محسن داوڑ جو ہے وہ جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ کس حیثیت میں آئے تو انہوں نے کہا کہ وہ ذاتی حیثیت میں آئیں۔ تو جس پر مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ یہ پارٹیوں کے سربراہوں کا اجلاس ہے، لہٰذا آپ مہربانی کر کے آئندہ پی ڈی ایم کے کسی اجلاس میں نہ آیا کریں۔ تو جیسے ہی پھر بعد میں بریفنگ ہوئی، پی ڈی ایم کی میٹنگ ختم ہوئی، تو محسن داوڑ جو ہے وہ ناراض ہو کے چلے گئے تھے۔ تو چونکہ منظور پشتین ہیں پی ٹی ایم کے، پشتون تحفظ موومنٹ جو ہے، تو وہ پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے، تو بہرحال محسن داوڑ جو ہے وہ خاصے ناراض تھے، اور ان کے حق میں بھی پھر کسی نے نہیں بولا، چونکہ اس سے پہلے بھی مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ اس پہ اعتراض کر چکے تھے، لیکن کوئی یہ نہیں کر رہا تھا کہ ان کو روکا جائے آنے سے۔ تو بہرحال پی ڈی ایم کا جو جلسہ پشاور میں ہو رہا ہے 22 نومبر کو، اس کی تیاریاں مکمل ہیں، اور جو میزبان ہیں ان کی طرف سے یہ باتیں بھی سامنے آئی ہیں کہ جو خیبر پختونخوا کی صوبائی حکومت ہے وہ بینر اتار رہی ہے، جو جہاں جہاں لگے ہوئے ہیں، جو پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں ہمایوں خان، انہوں نے بھی یہ شکوہ کیا ہے کہ حکومت جو ہے بینر اتار رہی ہے اور پابندی پہلے ہی لگا چکی ہے، تو لہٰذا ان سے ہم اجازت نہیں لیں گے، اور جو ہے یہ جلسہ ہر قیمت پہ منعقد کیا جائے گا۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا، اور آخر میں ایک دفعہ پھر آپ سے درخواست کہ جن لوگوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا اس کو سبسکرائب کر لیں۔ بہت بہت شکریہ، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔